बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। जनाब आली, जो सबसे बड़ा तमाशा पिछले थोड़े अरसे में हमने देखा है वो साइफर वाला देखा है। उसकी वजह यह है कि ये जिस किस्म का केस बनाया गया समझ से बाहर है। अब अगर किसी वजीर आजम के खिलाफ कुछ हो रहा हो, अगर वो अपनी कौम को भी आगाह नहीं करेगा, अपनी कौम को भी एतमाद में नहीं लेगा, तो वो किससे बात करेगा? जिन लोगों ने उसको मुंतखब किया है, वजीर आजम के मनसब के ऊपर पहुंचाया है, तो जाहिर है वो लोग चाहते हैं कि वो डिलीवर करे, वो अपना टेन्योर पूरा करे। लेकिन अगर बाहर की कोई ताकत उसके खिलाफ कुछ करे तो वो अपने लोगों को ये ना बताए मेरे साथ क्या हो रहा है। लेकिन चलिए, मैंने आपको बड़ी तफसील के साथ बताया था कि बुनियादी तौर पे कुछ कानूनी निकात हैं और वो कानूनी निकात इस्लामाबाद हाई कोर्ट के सामने हैं। और इस हवाले से आज अटॉर्नी जनरल ने पहली सतह के ऊपर हथियार डाले। कैसे? उनका जी इस बात से इत्तेफाक है कि जेल ट्रायल को बंद कमरे का ट्रायल नहीं होना चाहिए। आप लोग तो वहां पे किसी को दाखिल, आप तो वकीलों को भी इंतजार करवाते थे, तो अब आप कहते नहीं जी वो जो जेल ट्रायल है वो बंद कमरे का ट्रायल नहीं होना चाहिए। ये आपकी ये जो हवा बदली है उसकी एक वजह मैं आगे चल के बताता हूं। मजीद अटॉर्नी जनरल ने कहा इस बात से इत्तेफाक है कि जो कोई भी समाअत अटेंड करना चाहता है उसे इजाजत होनी चाहिए। पहले समाअत का कमरा बहुत छोटा था लेकिन अब ज्यादा गुंजाइश है। 23 अक्टूबर को ट्रायल का आगाज हुआ और उस हवाले से फिर उन चालान और उसके बाद ये फर्द जुर्म जो है वो इमरान खान के ऊपर आयद हुई। अच्छा, इस हवाले से सारी बातें अपनी जगह के ऊपर हैं। बड़ा बुनियादी सवाल अदालत ने यह लिखा और आज इस हवाले से जो काबीना का फैसला है, काबीना के फैसले से पहले भी कुछ समातें हुई और आज सलमान अकरम राजा ने बड़ी कमाल महारत के साथ अदालत के रूबरू ये एस्टैब्लिश किया कि अगर काबीना मिसाल के तौर के ऊपर तीसरी समात के ऊपर जाके मंजूरी दे रही है तो काबीना उस दिन की मंजूरी दे सकती है, काबीना माजी से मंजूरी नहीं दे सकती। यानी जो पिछली 2 समातें हैं उसका क्या करना है, इसी बुनियाद के ऊपर आपने इस पूरे के पूरे ट्रायल को कलअदम करार देना है। अब अदालत ने इस्तफसार यह किया कि 8 नवंबर को ट्रायल जज ने लेटर क्यों लिखा है। तो उन्होंने यह कहा कि 23 अक्टूबर को के बाद पता नहीं क्या जरूरत पड़ी, 13 अक्टूबर के बाद पता नहीं क्या जरूरत पड़ी कि जज ने 8 नवंबर को लेटर लिखा। और सलमान अकरम राजा ने कहा कि जज के लेटर को उसी रोज एडिशनल कमिश्नर के वजारत दाखिला को भेजा। अदालत ने स्पेशल प्रोसिक्यूटर को कहा आप नोट कर लें और अदालत की मुआवनत करें। सलमान अकरम राजा ने कहा कि इस लेटर के बाद समरी तैयार होकर काबीना के सामने आ गई। बिल्कुल ठीक है, लेकिन यहां पे बड़ा बुनियादी सवाल कल अदालत ने यह पूछा था कि क्या जज की तैनाती का प्रोसेस वजारत कानून से शुरू हुआ या इस्लामाबाद हाई कोर्ट से शुरू हुआ, और उसके बाद क्या ट्रायल कोर्ट के जज ने समाअत से पहले हाई कोर्ट को आगाह किया। तो जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब ने आज बुनियादी तौर पे अदालत के रूबरू बताया कि हमने गुज़श्ता रोज रजिस्ट्रार हाई कोर्ट से 2 सवालात पूछे थे और जस्टिस गुल हसन औरंगजेब के मुताबिक रजिस्ट्रार ने उन्हें बताया है कि तैनाती के प्रोसेस का आगाज इस्लामाबाद हाई कोर्ट से हुआ। वाह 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 वाह, आगे चलते हैं। उन्होंने यह भी बताया कि ट्रायल कोर्ट के जज ने जेल समाअत से पहले हाई कोर्ट को आगाह किया था। यह सारा कुछ सुनने के बाद जस्टिस गुल हसन औरंगजेब ने कहा कि जो इमरान खान की इंट्रा कोर्ट अपील है उस केस का शॉर्ट ऑर्डर आज ही हम सुना देंगे, जो 5 से 5:30 बजे के दरमियान सुनाया जाएगा और शॉर्ट ऑर्डर के बाद जो तफसीली फैसला है वो बाद में जारी किया जाएगा। यानी आज 5 से 5:30 बजे के दौरान इंट्रा कोर्ट अपील के ऊपर जस्टिस गुल हसन औरंगजेब और जस्टिस समन रिफत के ऊपर मुश्तमिल जो 2 रुकनी बेंच है वो इमरान खान की अपील के ऊपर फैसला सुना देगा। अब उनके सामने ऑप्शंस क्या है? एक तो हुकूमत ने आज पहले ही एहतियात डाल दिए हैं जी, वो जो जेल ट्रायल है वो बंद कमरे का ट्रायल नहीं है। आप तो जो इस्लामाबाद के अंदर शामूद कुरैशी के खिलाफ करते थे वो तो आप इन कैमरा नहीं करते थे, सहाफियों को और गैर मुतल्लिका अफराद को बाहर नहीं निकाल देते थे। तो पहली सतह के ऊपर हुकूमत ने आज पहले ही जो है वो शिकस्त तस्लीम कर लिया। अब दूसरी सतह के ऊपर काबीना की मंजूरी से पहले की जो समातें हैं
جس میں عمران خان کے اوپر فرد جرم بھی عائد ہوا ہے، یہ ساری باتیں اپنی جگہ کے اوپر ہیں، اور جس بنیاد کے اوپر اگر آج اسلام آباد ہائی کورٹ کے 2 رکنی بینچ نے اس چیز کو بنیاد بنا کے کہ کابینہ نے ماضی سے کوئی منظوری نہیں دی ہوئی، اگر انہوں نے پورے کے پورے ٹرائل کو کالعدم قرار دے دیا تو یہ بہت بڑا دھچکا ہوگا اس نواز شریف کے لیے جو بڑی گارنٹیز لے کے لندن سے اسلام آباد اور لاہور آئے۔ آج اسلام آباد ہائی کورٹ ان کو ظاہر ہے ان کو ریلیف دے گی، ان کے لیے آسانیاں پیدا کرے گی، ان کو کلین چٹ دی جائے گی، ان کو کہا جائے گا میاں نواز شریف صاحب آپ کو کیسے سزا ہو سکتی ہے، یہ العزیزیہ ایون فیلڈ تو ایسے ہی آپ کے تحفے میں آپ کو دینے چاہیے، آپ اتنے عظیم اور مہان شخصیت ہے پاکستان کی۔ تو اسلام آباد ہائی کورٹ والے معاملے کے حوالے سے یہ چیزیں تو اپنی جگہ کے اوپر ہیں، اور نواز شریف مری گئے، مری سے اسحاق ڈار کی رہائش گاہ کے اوپر واپس آئے، اس کے بعد اسلام آباد ہائی کورٹ، لیکن نواز شریف کو اس وقت سمجھ آ رہی ہے چیزیں ہو کیا رہی ہیں، all is not well، میں آپ کو اتنا بتا سکتا ہوں، اور اب دوڑیں لگی ہوئی ہیں، اور وہ نواز شریف جو کافی عرصے اب تو مہینہ ہو گیا ان کو تقریباً پاکستان آئے ہوئے، آج 21 نومبر ہے، 21 اکتوبر کو وہ آئے تھے، تو جس الائنس کے تحت انہوں نے اقتدار کے مزے لیے، مرضی کی تعیناتیاں کی، کیسز معاف کرائے، تو وہ تو پی ڈی ایم کے سربراہ سے ملنے کا ٹائم بھی ان کے پاس نہیں تھا، لیکن اب چونکہ خبریں آ رہی ہیں کہ میاں صاحب نے چیک اپ کرانا ہے، تو ہو سکتا ہے کہ وہ چیک اپ کے لیے لندن جائیں، کیونکہ ممکن ہے کہ اب پاکستان میں ان کا چیک اپ نہ ہو، تو اب آج شام انہوں نے ایک ملاقات طے کر لی ہے، اور وہ ملاقات جو ہے وہ فضل الرحمان کے ساتھ ہے، اور بتایا گیا ہے کہ آج شام یہ ملاقات ہوگی، اور نواز شریف جو ہے وہ فضل الرحمان کی رہائش گاہ کے اوپر جائیں گے، اور آپ کو پتا ہے کہ شریف خاندان میں یہ چیزیں نہیں ہیں کہ وہ ملاقاتیں کرے، جب وہ اچھے وقت میں ہوتے ہیں تو گریبان تک ان کے آپ کے ہاتھ ہوتے ہیں، اور جب کوئی ہوائیں ادھر ادھر ہوتی ہیں تو پھر وہ آپ کے گھٹنے اور پاؤں تک آتے ہیں۔ تو اب اگر نواز شریف ملاقاتوں کے حوالے سے ایکٹیو ہو رہے ہیں تو آپ اس حوالے سے اندازہ لگا لیجئے کہ چیزیں کس طرف جا رہی ہیں۔ ایک اور بڑی ڈیولپمنٹ آج لاہور کے اندر ہوئی ہے، اور وہ ڈاکٹر یاسمین راشد، سینیٹر اعجاز چودھری اور سابق رکن اسمبلی روبینہ جمیل کے حوالے سے ہے۔ لاہور کی انسداد دہشت گردی عدالت نے ان کے اوپر پولیس کی گاڑیاں جلانے کے مقدمے کے اوپر جو ہے وہ فرد جرم عائد کر دی ہے، وہ کہ انہوں نے انکار کیا ہے، اور انہوں نے یہ کہا ہے کہ ان کا اس معاملے سے کوئی تعلق نہیں ہے، لیکن اب چونکہ یہ 9 مئی کے ریلیونٹ کیس ہے، اور میرے خیال سے 9 مئی سے ریلیونٹ یہ پہلا کیس ہوگا جس کے اندر جا کے فرد جرم عائد ہوئی ہے۔ اچھا، ایک اور بڑی مذاق والی بات ہے، الیکشن کمیشن کو لے کے آج چودھری پرویز الہی بھی ان کو تنقید کا نشانہ بنا رہے تھے کہ اگر کوئی چیف الیکشن کمشنر اپنی ساکھ بحال کر رکھنا چاہتا ہے تو کم از کم پی ٹی آئی کو بھی جلسوں کا اجازت دے، لیکن آپ حیران ہوں گے کہ الیکشن کمیشن نے 26 اکتوبر کو ایک حکم دیا کہ آئی جی اسلام آباد اور ڈی سی اسلام آباد کو تبدیل کر دیا جائے، اور 26 اکتوبر سے آج 21 نومبر آ گئی ہے، لیکن نہ ڈی سی اسلام آباد چینج ہوا اور نہ آئی جی اسلام آباد۔ وہ الیکشن کمیشن جو اسلام آباد کے ڈی سی اور آئی جی کو چینج نہیں کروا سکتا، وہ کتنا کوئی پھر الیکشن کروائے گا، اس کے پاس کتنے کوئی اختیارات ہیں، آپ یہ بہت اچھے سے سمجھ سکتے ہیں۔ لیکن آج وزارت داخلہ نے اسٹیبلشمنٹ ڈویژن کو آئی جی اور دارالحکومت کے جو ڈپٹی کمشنرز ہیں ان دونوں کو تبدیل کرنے کے حوالے سے ہدایات دے دی ہیں۔ اب احد چیمہ اس کے وزیر ہیں، اب دیکھتے ہیں اس کے اوپر عمل درآمد ہوتا ہے یا نہیں ہوتا۔ لیکن آج چودھری پرویز الہی نے لوگوں کو مشورہ دیا ہے کہ مشورہ یہ ہے کہ پی ٹی آئی نہ چھوڑیں، ووٹ سارا پی ٹی آئی کا ہے۔ ساتھ ہی انہوں نے کہا کہ وہ تلا گنگ سے گجرات منڈی باؤدین سے الیکشن لڑیں گے، اور ان کے مطابق انتخابی شیڈیول آنے کے بعد سپریم کورٹ سے رجوع کیا جائے گا۔ ہاں، چودھری پرویز الہی پارٹی کے صدر بھی ہیں، انہوں نے کہا کہ اگر تحریک انصاف کا انتخابی نشان بلہ نہ ہوا تو کوئی اس الیکشن کو تسلیم نہیں کرے گا، کیونکہ کوئی جاتی عمرہ کا الیکشن تو ہے نہیں ہے۔ اور انہوں نے کہا جو لوگ چھوڑ کے جا رہے ہیں ان کو مشورہ ہے پی ٹی آئی کو نہ چھوڑیں، ووٹ پی ٹی آئی کا ہے، اور ان کا شیڈیول آنے کے بعد تحریک انصاف کے جو امیدوار ہیں وہ بھی سامنے آنا شروع ہو جائیں گے۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔